अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मेरा नाम उमर है। आपकी खिदमत में हाजिर हूँ एक नई वीडियो के साथ। सबसे पहले दरख्वास्त है कि अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको मेरा काम पसंद आए तो वीडियो को लाइक भी ज़रूर कीजिएगा। दोनों काम करने के लिए आपको सिर्फ और सिर्फ उंगली लगानी है अपने फ़ोन पर और ये दोनों काम हो जाएंगे। सबसे पहले बात करते हैं पीटीआई की। पीटीआई ने कहा है कि वो दोबारा जलसा करेंगे लाहौर में और डेट चूज की है 5 अक्टूबर। 5 अक्टूबर जो है वो इमरान खान साहब की सालगिरह का दिन है। तो पीटीआई ने पैगाम दिया अपने सपोर्टर्स को कि लीडर के साथ इजहार यकजहती करें और उस जलसे में अपनी शिरकत को यकीनी बनाएं। अब कहा गया है कि इस जलसे के लिए जो वेन्यू पीटीआई मांग रही है वो है मीनार पाकिस्तान का वेन्यू। याद रहे पिछला जलसा भी वहीं करना था, लेकिन जगह नहीं मिली और वो काफ़ी शशोपंच का शिकार रहा। वो जगह शिफ्ट होती रही, कभी झल्लों पे गई और फिर एंड में आकर वो जो मवेशी मंडी जहाँ पर लगती है वहाँ पर लाहौर में वो जलसे की जगह फाइनल हुई थी। अब कह रहे हैं कि जी हमें जगह चाहिए मीनार पाकिस्तान और टाइम चाहिए 5 बजे से लेके 10 बजे तक का। तो अब ये इजाज़त मिलती है या नहीं मिलती, जैसी कोई फैसला आएगा आपके साथ ज़रूर शेयर करेंगे। आज बहुत इंपॉर्टेंट डे नाजरीन, 25 सितंबर है। हमारे जो वजीर खजाना है मोहम्मद औरंगजेब साहब, ही इज होपफुल टू सिक्योर द आईएमएफ पैकेज। आईएमएफ का पैकेज आज सिक्योर करने के लिए वो बहुत पुरुम्मीद हैं और कह रहे हैं कि आज 7 बिलियन वाली जो हमारी डील है कर्जा लेने की, उधार लेने की, आईएमएफ से पैसे लेने की, वो पूरी हो जाएगी। और एक बार आईएमएफ के अगर पैसे आ गए तो मैं समझता हूँ इसका असर हमें पाकिस्तानी रुपी थोड़ा तगड़ा होता हुआ नजर आएगा। स्टॉक मार्केट हमारी बड़ी जबरदस्त जा रही है। अब उसके जो मुहर्रिकात हैं वो किसी वीडियो के अंदर डिस्कस किए जाएंगे, लेकिन अभी तक की जो खबरें आती हैं उनके मुताबिक स्टॉक मार्केट बहुत जबरदस्त जा रही है। याद रखें नाजरीन, 30 सितंबर इज द लास्ट डेट टू सबमिट योर टैक्सेस। आखिरी तारीख 30 सितंबर है। टैक्सेस सबमिट करा दीजिए। अगर आपने रिटर्न फाइल नहीं किया है तो उसको रिटर्न फाइल कीजिए, वरना 30 के बाद जो है वो एफबीआर कार्रवाई करेगा। और अब की बार कहा जा रहा है कि जो नॉन फाइलर्स हैं उनके खिलाफ बड़ी तगड़ी कार्रवाई होने वाली है। तो कोशिश कीजिए फाइलर बने। कोशिश क्या है इस चीज़ को यकीनी बनाए। मैं तो कहता हूँ 18 साल का जब बच्चा हो उसको ये चीज़ स्कूल में, कॉलेज में भी सिखानी चाहिए कि फाइलर कैसे बनना है, और उसको कुछ ऐसा निज़ाम करें कि वो ऑटोमेटिकली फाइलर वाले सीन के अंदर आ जाए। ये तो एनआईसी जैसी है बनता है 18 साल में, उसको मतलब डाल दें उस लिस्ट के अंदर, या जिस तरीके से भी करना है वो कोई ऐसा निज़ाम ज़रूर बनाएं कि वो फाइलर के इसमें आए। अब बात कर लेते हैं नाजरीन ज़रा अली अमीन गंडापुर साहब के हवाले से। उनकी मुलाकात हुई है इमरान खान साहब से। तो इमरान खान साहब से उनकी पार्टी को लेकर ही बातचीत हुई है। वो जेल गए इमरान खान साहब से मिलने के लिए। याद रहे जो पिछला जलसा था उसमें सीएमकेपी के अली अमीन गंडापुर साहब जो है वो खुद देर से आए थे, और जबकि टाइम पहले से डिसाइडेड था, लेकिन ये बात कही जा रही थी कि अली अमीन गंडापुर साहब के साथ ये शर्त तय हुई है कि अगर वो तकरीर करेंगे तो माफ़ी मांगेंगे। तो एक तीर से दो शिकार करने के लिए वो आए देर से, और जब वो देर से आए तो उनको तकरीर करने का मौका भी नहीं मिला। ये मेरा ओपिनियन है। और उसके बाद नेक्स्ट डे उन्होंने स्वाबी के अंदर तकरीर की और लोगों से एड्रेस किया और वही बातें की जैसे वो करते हैं, जो उनका एक दबंग किस्म का अंदाज है। तो अभी आने वाले जलसे की क्या तैयारी होती है, क्योंकि लास्ट टाइम ना ये चीज तो एक लग रही थी कि पीटीआई ने जो जलसा किया है बड़ी बेदिली से किया है, उनके कोई इंतजामात भी, क्योंकि अगर आप देखें जो क़यादत थी ना, उमर अयूब साहब नहीं थे उस जलसे के अंदर। उमर अयूब साहब ने इससे पिछला जो जलसा हुआ था इस्लामाबाद वाला, वहां पर भी इस्तीफा दे दिया था उसी दिन। तो अभी की जो क़यादत है ना वो इस तरीके की मेरा ख्याल में तो नहीं है कि वो इस चीज को प्रॉपर लेके चल सके। शेर अफजल मरवत साहब ऑलरेडी बीमार हैं। बाकी जो पंजाब की मेजर क़यादत है वो सारी अंदर है। अगर यास्मीन राशिद साहिबा की बात करें, शाह महमूद कुरैशी साहब की बात करें, परवेज इलाही साहब साइड लाइन हुए हुए, हम्माद अजहर साहब के बारे में, खान साहब खुद अंदर हैं। तो अभी कोई ऐसी क़यादत नहीं है पंजाब में जो फ्रंट फुट पे आके लीड कर सके। तो अब देखते हैं कि आने वाले जलसों में क्या होता है। अब जरा बात करेंगे नून लीग की। नून लीग बड़े बेहतरीन किस्म के स्टेप उठा रही है, और जो चीफ मिनिस्टर साहिबा हैं उन्होंने ग्रीन बाइक प्रोग्राम भी स्टार्ट किया है। वो आईटी सिटी बनाने के हवाले से भी बहुत ज़्यादा गामजन हैं, अपने विजन को लेकर आगे बढ़ रही हैं। और मैं समझता हूँ इस दफ़ा के जो मंसूबे हैं ये अगर पूरे हो गए तो ये पाकिस्तान को एक नई तरक्की की राह पर लेकर जाएंगे। तो नाजरीन अब हम बात कर लेते हैं हमास की और इसराइल की। इसराइल जो है वो अपनी बर्बरियत से रुक नहीं रहा है। लेबनान हो चाहे गाजा हो, वो इस पूरे खित्ते को जंग में झोंक रहा है। और मैं समझता हूँ अगर ये जंग इसी तरीके से बढ़ती रही तो और मुल्क भी इस चीज का हिस्सा बनेंगे। वो इस तरीके से बनेंगे, कुछ लोग हैं जो कि मतलब कुछ मुल्क ऐसे हैं जो कि इनडायरेक्टली सपोर्ट कर रहे हैं, कुछ मुल्क हैं जो डायरेक्टली इसमें इन्वॉल्व हैं। अब जो इनडायरेक्टली इन्वॉल्व हैं वो भी जब आगे आएंगे तो फिर ये जंग खित्ते में बढ़ती जाएगी। और मैं समझता हूँ ये जंग जहां से शुरू उनको भी अपनी लपेट में जरूर लेगी। तो इसको, और मैं समझता हूँ कि वेस्ट वालों को लगता है कि वो इस जंग से बच जाएंगे, ये शोले वहां तक नहीं पहुंचेंगे, तो ऐसा पॉसिबल नहीं है। जिस तेजी के साथ बढ़ी आप देखें
ایک طرف اسرائیل کی جنگ ہو رہی ہے فلسطین کے ساتھ، حماس کے ساتھ، لبنان کے ساتھ، یہ پورا خطہ آ رہا ہے، رشیا کی جنگ ہو رہی ہے یوکرین کے ساتھ. تو اب یہ چیزیں پھیلتی جا رہی ہیں، امریکہ سپورٹ کر رہا ہے اسرائیل کو، اور وہاں سے جو بتایا جاتا ہے یوکرین کو بھی بہت ساری ویسٹرن طاقتیں سپورٹ کر رہی ہیں. کچھ یورپین کنٹریز ہیں جو اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، برٹن جو ہے وہ بھی اسرائیل کے ساتھ کھڑا ہوا ہے، اور یہاں پر بتایا جاتا ہے کہ یوکرین کو بھی سپورٹ کر رہا ہے رشیا کے اگینسٹ. تو یہ اب جس طریقے کی ایک کھچڑی پکڑی، اور یہ جو تصادم والا اس وقت خطہ ہے نا، پورے خطے میں تصادم پھیل رہا ہے، اور یہ اگر آگے آ گئی قوتیں، اس کے بعد اب کیا چائنا ہے، رشیا تو آلریڈی جنگ کے اندر انوالو ہے نا. آپ دیکھیں ایران کو بھی آگے لانے کی کوشش کی جا رہی ہے کہ ایران بھی کسی طریقے سے آگے آئے، کیونکہ جو حماس کے پچھلے سربراہ تھے اسماعیل ہانیہ صاحب، ان کو ایران میں ہی شہید کیا گیا تھا. تو اب یہ خطے میں تصادم کی صورتحال ہے اور یہ بڑھتی جا رہی ہے. تو اس وقت بہت ضروری ہے کہ اگر انٹرنیشنل اداروں نے، یو این نے اور جو عالمی ادارے ہیں انہوں نے انٹروین نہیں کیا تو یہ چیز ہاتھ سے نکل جائے گی. اچھا ناظرین، کانسٹیٹیوشنل کوڈ فارم کرنے کی باتیں تو ہو رہی ہیں، تو اب دیکھتے ہیں کہ جو امینڈمنٹس ہیں یہ فائز عیسیٰ صاحب کے جانے سے پہلے آتی ہیں. اگر نہیں آئیں تو پھر منظور شاہ صاحب جو ہیں وہ نئے چیف جسٹس ہوں گے. بلاول صاحب نے تو بہت کھلا کہا تھا کہ وہی نیکسٹ چیف جسٹس ہوں گے، اور اگر وہ نیکسٹ چیف جسٹس ہوئے تو اس بات کی بھی اسپیکولیشنز ہو رہی ہیں کہ شاید تحریک انصاف کے جو کیسز ہیں وہ سن لیے جائیں. تو اب دیکھتے ہیں، اس بارے میں ابھی صرف قیاس آرائیاں ہیں، کوئی حتمی بات نہیں آئی ہے. سنے جائیں گے یا نہیں سنے جائیں گے یہ ابھی بات کی بات ہے. فی الحال تو ماحول ایسا بنا ہوا ہے، اور صرف یہ چیز نظر آ رہی ہے کہ جو کانسٹیٹیوشنل چینجز ہیں میرے خیال میں اس کے لیے ٹائمنگ شاید غلط ہے، اس وجہ سے زیادہ غصہ ہے. ورنہ تو کہا جا رہا ہے کہ جتنی بھی پارٹیز ہیں وہ ان چیزوں کے اوپر آلموسٹ ایگری ہیں، کچھ اوپر نیچے کر کے کلوزز ساری پارٹیز مانی ہوئی ہیں. اچھا ناظرین، کیونکہ میں کل ولاگ نہیں کر سکا تھا تو ایک اور امپورٹنٹ نیوز بھی تھی. نئے DGISI عاصم ملک صاحب، جنہوں نے تمغہ شمشیر بھی سیکیور کیا ہوا ہے اپنے کیریئر کے اندر، اور وہ ایک فوجی خاندان سے تعلق رکھتے ہیں، تو ان کی تعیناتی ہوئی ہے. 30 سپٹمبر سے وہ چارج لے لیں گے. اب یاد رہے ابھی ندیم انجم صاحب تھے DGISI، کافی کنٹروورشل تھے، کیونکہ جب ان کا سلیکشن ہوا تھا، جس وقت ان کی تقرری ہوئی تھی، تو عمران خان صاحب اور باجوہ صاحب کا کلاش ہوا تھا، کیونکہ عمران خان صاحب چاہتے تھے جو اس سے بھی پہلے DGISI تھے جنرل فیض، جو آج کل سارے معاملات کو فیس کر رہے ہیں، کورٹ مارشل اور ان کے بارے میں تمام خبریں ہیں، تو وہ اس وقت DGISI تھے. عمران خان صاحب چاہتے تھے کہ وہی رہیں، اور یہ جو DGISI نئے ہیں نجیم انجم صاحب جو اس وقت نئے آ رہے تھے یہ نہ آئیں. تو عمران خان صاحب نے بھرپور کوشش کی تھی کہ وہ اس چیز کو روک سکیں، لیکن ایٹ دی اینڈ وہ نہیں روک پائے، کیونکہ جو ادارہ ہے اس کا اپنا نظام ہے، اس کو ایک تحت چلنا ہوتا ہے، ایک ٹائم، ایک ٹینیور دیتے ہیں سب کو. یہ نہیں ہوتا کہ اس کے اندر جیسے ہمارے یہاں سیاستدانوں میں ہوتا ہے، اور آج کل یہ چیزیں کی جا رہی ہیں، توسیع کر دی، تو وہاں پر توسیع کا کھیل ہے، ایک جگہ پر ہے لیکن ہر جگہ نہیں. اب جو نئی تقرری ہوئی ہے DGISI کی، یہ بہت ہی پرسکون طریقے سے ہوئی ہے، اور صرف یہ خبر آئی ہے جی یہ عاصم ملک صاحب جو ہیں یہ بن گئے ہیں DGISI، اینڈ آئی ایم پریٹی شیور کہ یہ بہت اچھے طریقے سے ادارے کو لے کے چلیں گے. اب دیکھیں دونوں طرف عاصم صاحب بھی موجود ہیں، ایک طرف ہمارے جنرل عاصم منیر صاحب اور ایک طرف عاصم ملک صاحب. تو میں سمجھتا ہوں جو عاصم کا ڈوو ہے، عاصم اسکوائر ہے، یہ پاکستان کو ترقی کرانے میں ضرور مدد کرے گا. اب میں بات کروں گا دوبارہ سے پولیو وائرس کی. ناظرین، پولیو وائرس کے نئے 3 پیشنٹس دوبارہ ڈیٹیکٹ ہوئے ہیں. یہ ابھی بھی پھیل رہا ہے پاکستان میں. یاد رہے کہ پاکستان اور افغانستان اس کے ابھی تک شکار ہیں. آپ لوگ یقینی بنائیں اپنے بچوں کو پولیو کے قطرے پلانا. اگر آپ نے یہ بر وقت نہیں پلایا اور بچے کو ایک دفعہ اس کی جسم میں پولیو آ گیا تو یہ تا حیات اس کی پوری زندگی برباد کر دے گا اور اس کے ساتھ رہے گا. کافی لوگ ہیں جو کہ پولیو کی وجہ سے معذوری کا شکار رہے. میک شیور کریں کہ اپنے بچوں کو ضرور پولیو کے قطرے پلانے ہیں، لازمی بنا لیں اس کو. ہماری IT منسٹر نے کہا ہے کہ پاکستان جو ہے وہ 25 بلین تک اپنی IT ایکسپورٹ لے جانے کے لیے ہوپ فل ہے. اب یہ اس کے لیے میں ان سے صرف یہ پوچھنا چاہتا ہوں کہ بجلی کی قیمتیں آپ کم کریں، انکیوبیٹرز لانچ کریں تاکہ یہ کام جو ہے اچھے طریقے سے ہو سکے. جب آپ ایک فضا ایسی بنائیں گے پورے ملک میں کہ آپ IT والوں کو ایک روم پرووائڈ کریں گے، انوائرمنٹ پرووائڈ کریں گے. ابھی تو بیچارے اگر فون لاتے ہیں، آئی فون آپ لائیں گے، کوئی بھی ایپل ڈیولپر ہے، مجھے پتا نہیں کہ وہ آئی فون کے بغیر کس طریقے سے پراپر ٹیسٹنگ کر سکتا ہے. آپ اگر ورچوئل ایمولیٹر بھی یوز کرتے ہیں کوڈنگ کے وقت، تب بھی آپ کو فزیکل فون کی ضرورت پڑتی ہے. اس سے ٹیسٹنگ ایک تو فاسٹ ہوتی ہے، اور آپ کو ضرورت ہے کہ آپ دیکھ سکیں آپ کو اسکرین پہ، ایکچوئل اسکرین پہ آپ کی چیز لگ کیسی رہی ہے. آپ کو آئی فون کے لیے لاکھوں روپے کے ٹیکسز دینے، تو کون بھر سکتا ہے بھائی وہ ٹیکسز؟ آپ ڈیولپرز کے لیے انوائرمنٹ ہی نہیں کریٹ کریں، آپ ان کے لیے انوائرمنٹ کریٹ کریں. آپ یہاں پر آپ یہ فونز پہ سے ٹیکس ختم کریں، آپ لوگوں کو سہولت دیں. جو
जो आईटी वाले हैं उनको आप सहूलतें देंगे तब ये एक्सपोर्ट ऊपर जाएंगी, वरना अभी तो जो भी आपका आईटी चल रहा है अपनी मदद आपके तहत चल रहा है। मैं नहीं समझता इसमें हुकूमत का कोई मेजर किरदार है। जो भी अभी आईटी के एक्सपोर्ट्स हैं ये लोगों की अपनी मेहनत है, वो बेचारे क्या करें, उनको रोजगार कमाना है जो देने में सरकार काफी हद तक नाकाम है। तो लोग ऑनलाइन काम कर करके अपने पैसे कमाते हैं, अपने घर चलाते हैं। उस चीज़ पे भी जब वो गैजेट्स जो उनको ज़रूरत है जिन गैजेट्स की, उनके ऊपर भी जब टैक्सेस लग जाते हैं तो लोगों के लिए बड़े मसले मसाइल होते हैं। तो मैं समझता हूँ बिजली की कीमत को आप कम करें, आप ये टैक्सेस कम करें, फिर आप देखें आपकी आईटी एक्सपोर्ट क्या 25 बिलियन क्या इससे भी कहीं ऊपर जाएगी। आप फिर टारगेट सेट करें जब आप एक एनवायरनमेंट प्रोवाइड कर रहे हो अपने मुल्क में अपने लोगों को। तो मैं समझता हूँ कि ये अगर मैसेज छोटा सा कोई उनके साथ शेयर करे और उसके ऊपर कोई भी बासर इंसान अगर कुछ थोड़ी देर बैठ के सोचेगा तो मेरा ख्याल में आईटी वालों का शायद थोड़ा भला ही हो जाएगा, क्योंकि मेरा खुद इस फील्ड से ताल्लुक है। तो मैं चाहता हूँ पाकिस्तान इसके अंदर जल्द अज जल्द ज़्यादा से ज़्यादा तरक्की करे। तो उम्मीद करते हैं नाज़रीन आपको आज का ब्लॉग पसंद आएगा। अगर पसंद आया है तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपको मेरा काम पसंद आया तो 5000 सब्सक्राइबर तक का हमारा टारगेट है, जो मैंने आपसे कहा है कि ये पूरा कराने में आपने हमारी मदद करनी है। तो जल्दी से सब्सक्राइब कर दीजिए। अल्लाह पाकिस्तान का हामी नासिर रहे।